बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लेक्चर नंबर 15 में आपके सामने हाजिर है। इस लेक्चर में हम बताएंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ सीपीयू की डिफरेंट टाइप्स है, जिसमें मल्टीपल कोर्स के प्रोसेसर्स मौजूद होते हैं। सिंगल कोर, डुअल कोर, क्वाड कोर, हेक्सा कोर, ऑक्टा कोर एंड डेका कोर प्रोसेसर्स हमारे पास मौजूद होते हैं। अब हम पहले बात करते हैं कि प्रोसेसर्स कौन कौन से मेनली दो टाइप्स के प्रोसेसर होते हैं। जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले प्रोसेसर्स हैं वो हमारे पास AMD और इंटेल के प्रोसेसर्स हैं। इंटेल ने शुरू में 386 प्रोसेसर बनाया था जो कि स्लो था। फिर इन्होंने 486 फास्टर प्रोसेसर बिल्ड किया था जो पहले वाले से ज़्यादा स्पीड में यूज़ होता था। और फिर उसके बाद जितने भी पेंटियम प्रोसेसर डेवलप हुए थे उनको कंटिन्यूसली उन्होंने डिफरेंट नाम दी। ड्यूरॉन, सेलेरॉन, पेंटियम एंड एथलॉन, ये डिफरेंट उनके नाम्स पड़े थे। प्रोसेसर जो होते हैं वो डिफरेंट आर्किटेक्चर्स पे बनते हैं। मैक्सिमम जो हमारे पास जो होते हैं जो ज़्यादातर यूज़ होते हैं वो फ्लेक्सिबिलिटी और स्पीड के हिसाब से 32 बिट और 64 बिट्स के प्रोसेसर्स हमारे पास मौजूद होते हैं। हमारे पास डिफरेंट किस्म के प्रोसेसर है। सिंगल कोर है, डुअल कोर है, क्वाड कोर है, हेक्सा कोर, ऑक्टा कोर एंड डेका कोर प्रोसेसर्स मौजूद हैं। अब हम सिंगल कोर प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं। ये वो प्रोसेसर्स हैं जो पुराने कंप्यूटर्स में इंस्टॉल होते हैं, लगे होते हैं, और ये सिंगल प्रोसेसर्स होते हैं। ये एक टाइम पे एक ही कमांड को रन करते हैं। ये ज़्यादातर मल्टीटास्किंग के लिए इस्तेमाल नहीं होते। जब इसमें कोई ऑपरेशन स्टार्ट होता है तो जब तक ये ऑपरेशन ख़त्म नहीं होता तो दूसरा ऑपरेशन इसमें स्टार्ट नहीं होता। तो जब तक पहला ऑपरेशन ख़त्म हो जाता है उसके बाद सेकंड ऑपरेशन स्टार्ट हो जाता है। इस सिंगल कोर प्रोसेसर में इस तरह होता है। और इनकी जो परफॉर्मेंस होती है वो क्लॉक स्पीड के साथ हम मेजर करते हैं। ये आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं। सिंगल कोर प्रोसेसर में एक ही सिंगल प्रोसेसर चिप होता है। उस चिप के अंदर ये रजिस्टर्स और इनकी कैशेज़ होती है। फिर वो बस के साथ इंटरेक्शन करते हैं। बस फिर मेमोरी के साथ जो शेयर्ड मेमोरी थी या इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होते हैं उनके साथ इंटरेक्शन इनकी होती है। फिर होता है हमारे पास डुअल कोर प्रोसेसर्स। डुअल कोर प्रोसेसर्स हमारे पास वो प्रोसेसर है जिसमें CPU एक ही होता है लेकिन उसमें दो कोर्स होते हैं। वो दो कोर्स एक ही टाइम पे काम करते हैं लेकिन प्रोसेसर एक ही होता है। ये क्या करते हैं कि मल्टीपल टास्क को के अंदर स्विच बैक एंड फोर्थ करते हैं। एक ही मल्टीपल टास्क पे कभी एक कोर पे वो प्रोसेस चलते हैं, टास्क चलते हैं, या कभी दूसरी कोर पे वो स्विचिंग करते हैं। तो इस वजह से मल्टी थ्रेडेड जितनी हमारे पास एप्लीकेशंस होती हैं वो हम डुअल कोर प्रोसेसर्स पे चला सकते हैं। और डुअल कोर प्रोसेसर्स को इफ़ेक्टिवली यूज़ करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम और रनिंग जो प्रोग्राम्स होते हैं जो रैम में चल रहे होते हैं वो एक प्रोसेस चलाते हैं जिसको हम कहते हैं सिमल्टेनियस मल्टी थ्रेडिंग टेक्नोलॉजी, SMT। वो इस टेक्नोलॉजी के बेस पे मल्टीपल थ्रेड्स को एक साथ चलाते हैं। ये रोबस्ट होते हैं और लेकिन ये इतने भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होते, ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होते जितने हमारे पास क्वाड कोर प्रोसेसर्स होते हैं जो इनकी लेटेस्ट जो डुअल कोर के आगे वाला वर्जन है वो है। लेकिन डुअल कोर का आप यहाँ पे पिक्चर देखिए, इसमें दो कोर्स होते हैं और सिंगल चिप दो कोर्स आपस में अटैच होते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कि अगर हम टास्क मैनेजर पे जाएं, CPU में जाएं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोर्स मेरे कंप्यूटर में कोर्स है वो 2 कोर्स है, लेकिन जो लॉजिकल प्रोसेसर्स है वो 4 है। लॉजिकल प्रोसेसर्स का यहाँ पे सिंपल मकसद है कि जो हाइपर थ्रेडिंग का कंसेप्ट है उसमें एक कोर पे 2 थ्रेड्स चल रहे हैं। तो एक कोर पे 2 थ्रेड्स चल रहे हैं तो मीन्स कि 2 कोर्स पे 4 थ्रेड्स चल रहे हैं जिनको हम लॉजिकल प्रोसेसर्स कहते हैं। तो ये डुअल कोर है बिकॉज यहाँ पे हमारे पास 2 कोर है ऑन अ सिंगल चिप। ये डुअल कोर प्रोसेसर इसमें यूज़ होता है। फिर हमारे पास होता है क्वाड कोर प्रोसेसर्स। क्वाड कोर प्रोसेसर जो होते हैं वो डुअल कोर प्रोसेसर का मॉडिफाइड वर्जन है। ये प्रोसेसर्स काफ़ी फास्टर होते हैं और इनमें 4 प्रोसेसर्स हम एक सिंगल चिप पे एम्बेड करते हैं, एक सिंगल चिप पे लगा देते हैं। 4 प्रोसेसर्स एक साथ सिमल्टेनियसली मल्टीपल प्रोसेस के ऊपर काम करते हैं। ये
زیادہ تر ملٹی ٹاسکنگ اور ملٹی تھریڈنگ اپلیکیشنز کے لیے استعمال کرتے ہیں. جو ہمارے پاس گیمرز ہوتے ہیں یا جو ہائیلی کمپلیکس کمانڈز ہوتے ہیں جو ہم رن کرتے ہیں, ان کے لیے زیادہ تر ہم کوڈ کور پروسیسرز استعمال کرتے ہیں. یہاں پہ آپ ڈائیگرام میں دیکھ سکتے ہیں انڈیویجولی وہ ڈفرینٹ کورز, کور 1, کور 2, کور 3, کور 4, وہ سارے کورز مل کے ایک اسپیشلائزڈ چپ بناتا ہے جس کو ہم کوڈ کور پروسیسرز کہتے ہیں. ان ہر کور کے اندر ایک انڈیویجول میموری ہوتی ہے, پھر وہ جا کے شیئرڈ میموری کے ساتھ اپنا ڈیٹا شیئر کرتے ہیں, پھر بس کے ساتھ جا کے انٹریکشن ان کی ہوتی ہے. یہ کوڈ پروسیسرز ہوتے ہیں جن میں 4 پروسیسرز ایک ساتھ امبیڈ ہوتے ہیں. پھر ہمارے پاس آتا ہے ہیگزا کور پروسیسرز. جیسے کہ نام سے ظاہر ہے, ہیگزا کور کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس 6 پروسیسرز ایک ساتھ ملٹیپل آپریشنز کو رن کرتے ہیں. اور 6 پروسیسرز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک کوڈ پروسیسر, کوڈ کور ہوتا ہے, اور دوسرا ڈوئل کور پروسیسرز کمبائنلی مل کے بھی ایک ہیگزا کور پروسیسرز بناتے ہیں. انٹیل نے ریسنٹلی 2010 میں کور i7 ہیگزا کور پروسیسر ڈیولپ کیا تھا جو کہ کافی فاسٹر پروسیسر تھا. ہمارے پاس جتنی بھی اسمارٹ فون ہیں, جو مڈ رینج اسمارٹ فونز ہیں, وہ زیادہ تر کوڈ کور اور ڈوئل کور پروسیسرز کو استعمال کرتے ہیں. لیکن جو لیٹسٹ اسمارٹ فون ہیں جو آج کل لیٹسٹ ٹرینڈ میں چل رہے ہیں, ان پروسیسرز میں ہمارے پاس ہیگزا کور پروسیسرز موجود ہیں. ان موبائل فونز میں, اسمارٹ فونز میں ہیگزا کور پروسیسرز بھی موجود ہیں جو کہ کافی فاسٹر ہوتے ہیں. یہ ہیگزا کور پروسیسرز کا سی پی یو کا ایک ڈائیگرام ہے جس میں کوڈ کور پروسیسر اور ڈوئل کور پروسیسر آپس میں کمبائن ہوتے ہیں, تو ٹوٹل کمبائنلی 6 پروسیسرز مل کے ایک ہیگزا کور پروسیسرز بناتے ہیں. پھر ہمارے پاس آتا ہے آکٹا کور پروسیسر. آکٹا کور پروسیسر جیسے نام سے ظاہر ہے, اس میں 8 انڈیپینڈنٹ کورز ہوتے ہیں, مطلب کہ 8 کورز ہوتے ہیں جو ایک ٹائم پہ ملٹی تھریڈنگ اپلیکیشنز یا ملٹی ٹاسکنگ اپلیکیشن پہ کام کرتے ہیں. اور اس کا آکٹا کور کا مقصد یہ ہے کہ ہم دو کوڈ کور پروسیسرز بھی ایک ساتھ ملا سکتے ہیں, مطلب 2 کوڈ کور پروسیسرز مل کے ایک آکٹا کور پروسیسر بناتے ہیں. یہ زیادہ تر سپیڈ اور پرفارمنس کو بہتر بنانے کے لیے یہ والے پروسیسر استعمال ہوتے ہیں اور یہ کافی ایکسپینسو ہوتے ہیں. آکٹا کور پروسیسر آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں, 2 کوڈ کور پروسیسرز مل کے ایک آکٹا کور پروسیسر بناتے ہیں, مطلب کہ ٹوٹلی اس میں اگر ہم کاؤنٹ کریں تو 8 پروسیسرز مل کے ایک آکٹا کور پروسیسر بناتے ہیں. اور لاسٹ ہمارے پاس ہے ڈیکا کور پروسیسرز. یہ وہ پروسیسرز ہوتے ہیں جس میں ملٹیپل کورز مل کے, ٹوٹل 10 کورز مل کے ایک ڈیکا کور پروسیسر بناتے ہیں. مطلب کہنے کا ہے کہ ایک کوڈ کور پروسیسر اور ایک ہیگزا کور پروسیسر مل کے ایک ڈیکا کور پروسیسر بناتے ہیں. یہ کافی فاسٹر ہوتے ہیں اور یہ لیٹسٹ جتنی بھی ہمارے پاس کمپیوٹرز ہیں, موبائل اسمارٹ فونز ہیں, ان میں ڈیکا کور پروسیسرز استعمال ہوتے ہیں. یہاں پہ ڈائیگرام میں آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیکا کور پروسیسرز میں 10 پروسیسرز سیملٹینیسلی ایک ٹائم پہ کام کرتے ہیں, اور پھر ان کے لاجیکل پروسیسرز اگر مل کے تو یہ کافی زیادہ فاسٹر ہوتے ہیں اور کافی زیادہ کمپلیکس کیلکولیشنز کو بھی پرفارم کر سکتے ہیں. اب بات آتی ہے کہ کون سا پروسیسرز ہمارے لیے, کون سی پروسیسرز صحیح ہے جس پہ ہم نارملی جو ڈیلی یوز میں ہم استعمال کرتے ہیں وہ ہمارے کام آ سکے. جو مڈ رینج پروسیسرز ہیں ان کو ہم مین اسٹریم پروسیسرز کہتے ہیں. وہ ہمارے لیے ہائی پرفارمنس ٹاسک جو ہوتے ہیں جیسے ویڈیو ایڈیٹنگ, 3D گیمز اور ملٹی میڈیا اپلیکیشنز, وہ ہمارے لیے رن کر سکتے ہیں. جو مڈ رینج ہوتے ہیں, کوڈ کور تک جو ہمارے پروسیسرز ہوتے ہیں وہ ہماری زیادہ تر سارے کام کر سکتے ہیں. لیکن پھر یہ بات آتی ہے کہ وہ اگین پرفارمنس, پرائس اور چوائس آف دا یوزر پہ ڈیپینڈنٹ ہے کہ یوزرز کو کون سے پروسیسر چاہیے, کس پرپز کے لیے وہ پروسیسر یوز کرنا چاہتے ہیں. امید ہے آپ کو لیکچر یہ پسند آیا ہوگا. تھینک یو سو مچ.